अदिकाबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पावर शो आसिफा भुट्टो जरदारी खिताब करने पेंडाल में पहुंच गईं। अपनी लीडर को देखकर जियालों का जोशो खरोश उरूज पर। जिये भुट्टो के फलक शगाफ नारे, जलसागाह पार्टी तरानों से गूंज उठी, परचमों की भी बहार। आम इंतखाबात का सज गया मैदान, मुल्तान बहावलपुर हो या रहीम यार खान, रो ही रखेगा इंतखाबी सूरत हाल से लम्हा ब लम्हा बाखबर। सबसे बड़ी रिपोर्टिंग टीम के साथ तजज़िये, तबसरे और अवाम की राय। हम दिखाएंगे खुसूसी कवरेज सिर्फ रोही पर। आम इंतखाबात 2024 की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। मरकजी इलेक्शन ऑफिस में रिटर्निंग अफसरों के कैंप दफातर कायम। मुल्तान के मुख्तलिफ हलकों में इंतखाबी सामान की तरसील। पब्लिक स्कूल से 18 हलकों की आरोज ने सामान वसूल कर लिया। डिप्टी कमिश्नर का मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस का दौरा, सामान हवालगी के अमल का जायजा लिया। वजीर आला मोहसिन नकवी की जेर सदारत इजलास। इंतखाबात के लिए फुल प्रूफ इंतजाम की हिदायत। 6 फरवरी तक सामान की तरसील यकीनी बनाने का हुक्म। कैमरों की तनसीब 6 फरवरी से कबल मुकम्मल कर ली जाए। हर पोलिंग स्टेशन के बाहर स्मार्ट मीडिया वॉल नस्ब करने की हिदायत। मुल्तान में आम इंतखाबात के लिए 1864 पोलिंग स्टेशन कायम, 262 हसास करार, कुल 11,000 सिक्योरिटी एहलकार तैनात। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए एक दस्ता तैयार रहेगा। सीपीओ के मुताबिक हसास पोलिंग स्टेशन पर वॉक थ्रू गेट नस्ब किए जाएंगे। उधर कोटादू में 43 पोलिंग स्टेशन हसास करार दे दिए गए। पंजाब पुलिस इलेक्शन के पुरअमन इनेकाद के लिए मुतहरिक। पोलिंग की मॉनिटरिंग से मुतालिक अहम संग में लबूर। सेफ सिटी अथॉरिटी, पीआईटीबी और एनआरटीसी में मुआहिदा। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर कहते हैं 1 अरब 35 करोड़ रुपए से 29,000 कैमरे खरीदे जाएंगे। इलेक्शन के हवाले से मुल्तान में रेस्क्यू इमरजेंसी प्लान मुरतब। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर कलीम कहते हैं जनरल इलेक्शन के मौके पर 600 एहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। 8 फरवरी को कामयाब होकर सबसे पहले मईशत को ठीक करेंगे। मईशत मुस्तहकम होगी तो मुल्क में रोजगार मिलेगा। चेयरमैन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन का मुल्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा नवाज शरीफ से मिलकर काम करने की खुशी होगी। N149 मुल्तान से जहांगीर तरीन की अहम कामयाबी। सरबराह खानदान गिलानी गुलाम यजदानी गिलानी ने हिमायत कर दी। गुलाम यजदानी कहते हैं जहांगीर तरीन का साथ देंगे। 8 फरवरी को हमारे वोटर्स जहांगीर तरीन को वोट देंगे। N180 कोटादू में रजा रबानी की पोजीशन मुस्तहकम। पीपल्स पार्टी के रहनुमा का मोज़म्मिन हमें शानदार इस्तकबाल। मलिक रजा रबानी खर के कहना था अहले खल्का का ता हयात मुकर्रर मकरूज रहूंगा, कामयाब होकर इलाके की तकदीर बदल दूंगा। पीपी 248 बहावलपुर में नून लीग की सियासी सरगर्मियां। उम्मीदवार चौधरी साद मसूद की मुख्तलिफ इलाकों में राबता मुहिम। अवामी शिकायत से मुलाकातें और वोट देने की अपील। अवाम को उनके हुकूक दिलाने का भी वादा किया। इलेक्शन मुहिम आखिरी मरहले में दाखिल। पीपी 216 मुल्तान से लीगी उम्मीदवार सैयद बाबर शाह की रोही से गुफ्तगू। कहा 8 फरवरी को शेर और उकाब कामयाब होगा। जहांगीर तरीन हल्का की तकदीर बदलेंगे। हल्के के मसाइल हल करने के साथ नौकरियां भी दूंगा। N149 मुल्तान से आजाद उम्मीदवार सरदार इस्माइल खोसा कहते हैं अवाम ने विकेट को कामयाब किया तो मायूस नहीं करूंगा। डेरा गाजी खान में इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर। पीपी 288 में हनीफ पताफी की मुहिम भरपूर अंदाज में जारी। आजाद उम्मीदवार का गुलबर कॉलोनी में जलसा। शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। हनीफ पताफी ने मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवा दी। पीपी 218 शहर औलिया का छठा हल्का। नून लीग के सलमान नईम और आजाद उम्मीदवार जहूर भुट्टो में मुकाबला। पीपल्स पार्टी से राना सज्जाद हुसैन भी मैदान में। वोटर्स की तादाद 2,77,811 है।
اہلیان حلقہ بنیادی مسائل سے دوچار ہے۔ وزارت پنجاب کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 39واں اجلاس بینک آف پنجاب کے نئے بورڈ کے اراکان کی نامزدگی، سرکاری رہائش گاہیں الاٹ کرنے کی پالیسی منظور، بہاولپور سے لودھرا تک اسپیڈو بس سروس کے معاہدے کی توسیع، محکمہ جیل خانہ جات کو گندم فراہمی کی منظوری۔ صحافیوں کے لیے اپنی چھت کا حصول اور بھی آسان، مسکن راوی کے لیے درخواستیں اب آن لائن بھی جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر کے مطابق رہائشی منصوبے کی ذمہ داری راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہوگی۔ پنجاب میں صحافیوں کو 3300 پلاٹ دیے جائیں گے، قسطوں کی ادائیگی 10 سال میں آسان اقساط پر ہوگی۔ ملتان میں LPG مافیا بے لگام، ریفلنگ سٹیشنز پر سرکاری نرخ نظر انداز، گیس 256 کے بجائے 280 سے 300 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی۔ رکشہ ڈرائیورز پریشان، کہتے ہیں LPG مہنگی ہونے سے کمائی نہیں ہوتی، بڑھتی قیمتوں سے صارفین دکاندار سبھی پریشان۔ بجلی کی قیمتوں میں حالیہ اضافہ، رحیم یار خان کی تاجر برادری چیخ اٹھی۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ بجلی مہنگی ہونے سے کاروبار متاثر ہے، حکومت ریلیف کی فراہمی میں ناکام ہو چکی، لوڈ شیڈنگ اور مہنگی بجلی نے اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے۔ ملتان میں اشیاء خورونوش کی قیمتیں بے لگام، لہسن اور ادرک 600 روپے، پیاز 240 روپے فی کلو، سستا پروٹین بھی آؤٹ آف روٹین، چکن 606 روپے کلو ملنے لگا، جبکہ انڈے 420 روپے فی درجن فروخت ہونے لگے۔ ملتان میں صاف پانی کی دستیابی ممکن نہ بنائی جا سکی، شہر بھر میں متعدد واٹر فلٹریشن پلانٹس غیر فعال، شہری آلودہ پانی پینے پر مجبور، امراض جنم لینے لگے، بارہا شکایات پر سنوائی نہ ہوئی، ذمہ دار حکام سے توجہ دینے کی اپیل۔ شہر عالیہ میں تجاوزات اور قبضہ مافیا بے لگام، کشادہ بازار اور شاہراہیں سکڑ گئیں، ٹریفک جام معمول، فلائی اوورز فٹ پاتھوں پر ریڑی بانوں کا قبضہ، پیدل گزرنا بھی محال ہو گیا، شہری مشکلات سے دوچار۔ ملتان ڈویژن میں پھلوں کا بادشاہ آم خطرات سے دوچار، مختلف علاقوں میں اسکیل انتھریکنوز، موسس اور ڈیکلائن کا حملہ، مانگی ہٹی، قادرپور، لاڑ 5 فیصد سب سے زیادہ متاثر، باغبانوں کو حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ دنیا پور میں قومی شاہراہ پر گندگی کے ڈھیر، گڑھے حادثات کا سبب بن گئے، ٹریفک جام معمول، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا، بارش کے دوران سڑک نالے کا منظر پیش کرنے لگتی ہے، شہریوں نے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ نیپکو انتظامیہ کے 9 ملازمین کو ترقی دینے کے احکامات، 4 ٹریسرز کو اسسٹنٹ آفس مین کے عہدے پر ترقی دے دی گئی، ترقی پانے والوں کی خدمات خالی آسامیوں پر مختلف دفاتر کے سپرد۔ سائلین کے لیے ہر وقت دروازے کھلے ہیں، ڈپٹی کمشنر ملتان کیپٹن ریٹائر رضوان قدیر کہتے ہیں شہریوں کو انتظامیہ سے کوئی بھی شکایت ہو تو بتائیں، فوری انصاف کی فراہمی کے لیے کھلی کچہری کا اہتمام کیا گیا۔ بیرہ میں شیر شاہ سوری مسجد میں عجائب گھر قائم، قدیم قطب تلواریں، خنجر اور برتن رکھے گئے ہیں۔ عجائب گھر کا مقصد نسل نو کو تہذیب و تمدن سے آگاہی دینا ہے۔